अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या आप जानते हैं कि उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने किन हालात में मदीना की तरफ हिजरत की। आपको आपके शोहर से जुदा कर दिया गया था और आपसे आपके बेटे को छीन लिया गया था। इस वीडियो में हम उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा की हिजरत मदीना के दर्दनाक वाक़या को बयान करेंगे। उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा उन खुशनसीब ख़वातीन में से हैं जिन्होंने इब्तिदाए इस्लाम ही में इस्लाम कबूल करने का शर्फ हासिल किया। अभी मुसलमानों की तादाद सिर्फ 10 तक पहुंची थी कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई, जो कि आपके फुफीज़ाद भाई भी थे, अब्दुल्ला बिन अब्दुल असद, जिनकी कुनियत अबू सलमा है, अपनी जोजा हिंद बिनते अबी उमैया, जिनकी कुनियत उम्मे सलमा है, को लेकर खिदमत अक़दस में हाज़िर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके आने पर खुशी का इजहार फरमाया, कुरान पाक की चंद आयात पढ़कर सुनाई और इस्लाम कबूल करने की दावत दी। कलाम बारी ताला की समाअत के बाद अबू सलमा ने कहा, भाई होने के नाते मेरा भी हक बनता है कि मैं उस रोशनी से अपनी रूह को मुनव्वर करूं जिससे दूसरे फैज़ हासिल कर रहे हैं, और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम दोनों मियाँ बीवी को मुसलमान करके अपनी ग़ुलामी में दाखिल कर लीजिए। चुनाचा कलमा शहादत पढ़कर इस्लाम कबूल किया। दोनों मियाँ बीवी ने पहले हबशा की तरफ हिजरत की, फिर मदीना तैयबा की तरफ हिजरत की। यहाँ हम आपकी हिजरत मदीना का दर्दनाक वाक़या बयान करते हैं, और ये वाक़या हम उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़ुबानी बयान करते हैं। खुद फरमाती हैं कि जब अबू सलमा ने हिजरत का इरादा किया तो ऊँट पर कजावा कस कर मुझे और मेरे बेटे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बिठा दिया और उसकी नकेल पकड़कर आगे चलते रहे। मेरे मेके वालों को, यानी मेरे कबीला बनु मुगीरा को हमारे रवाना होने की खबर हुई तो उन्होंने अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कहा कि तुम अपने बारे में खुद मुख्तार हो सकते हो, मगर हम अपनी बेटी को तुम्हारे साथ हरगिज़ नहीं जाने देंगे। जवाब में अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मेरी बीवी है, मैं इसे लेकर जहाँ चाहूँ जा सकता हूँ, मगर कबीले वाले ना माने। इस पर कबीले वालों ने जवाब दिया कि हमारा फैसला है, उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तुम्हारे साथ हरगिज़ नहीं जाएगी। ये कहकर अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हाथ से ऊँट की नकेल छीन ली और उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ज़बरदस्ती अपने साथ ले गए। अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वो तन्हा मदीने की तरफ चल दिए। अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मदीना जाते हुए अपनी बीवी को नसीहत की कि इस्लाम पर डटे रहना। जवाब में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, आप मुतमईन रहिए, जान कुर्बान कर दूंगी मगर इस्लाम को किसी हाल में नहीं छोड़ूंगी। फरमाती हैं कि जब इस वाक़े की खबर मेरे ससुराल वालों को मिली तो वो मेरे मैका वालों से झगड़ने लगे कि तुम्हें अपनी बेटी का इख्तियार है, मगर हम अपने बेटे सलमा को तुम्हारे पास क्यों छोड़ें, जबकि तुमने अपनी लड़की को उसके खावंद के पास नहीं छोड़ा। ये कहकर उन्होंने आगे बढ़कर बच्चे को छीन लिया। बच्चे को ज़बरदस्ती छीनने में इसका हाथ उतर गया और वो तेज़ तेज़ रोने लगा। मजबूर शोहर की तन्हा हिजरत और बच्चे का छिन जाना, लेकिन क्या मजाल थी कि इस्लाम की इस मुक़द्दस खातून के ईमान में ज़रा भर भी कमज़ोरी नहीं आई। आपने सब्र व इस्तकामत का अमली मुज़ाहरा करते हुए एक मिसाल कायम कर दी। सईदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ज़ालिमों ने इनकी सारी कायनात छीन ली थी। इन्हें अपने शोहर और बच्चे की जुदाई का गम सताता। फरमाती हैं, मुझे इस बात का इस कदर शदीद सदमा पहुंचा
کہ میں روزانہ آبادی سے باہر جاتی اور شام تک اس مقام پر بیٹھ کر روتی جہاں میں اپنے شوہر کو مدینے کی طرف رخصت ہوتے ہوئے دیکھا تھا۔ اسی طرح 1 سال کا عرصہ گزر گیا، نہ شوہر کے پاس جا سکی نہ ہی بچہ مل سکا۔ یہ فرماتی ہیں ایک دن میرے ایک چچا زاد بھائی نے میری حالت دیکھ کر خاندان والوں سے کہا کہ تم کو اس بے کس پر رحم کیوں نہیں آتا، اسے کیوں نہیں چھوڑ دیتے کہ یہ اپنے شوہر کے پاس چلی جائے، اس کو اپنے بچے اور شوہر سے کیوں دور کر رکھا ہے۔ فرماتی ہیں کہ میرے چچا زاد بھائی نے ان سب کو راضی کر لیا کہ انہوں نے مجھے اجازت دے دی کہ تو اپنے خاوند کے پاس جانا چاہتی ہے تو چلی جا۔ فرماتی ہیں کہ اس بات کی خبر جب میرے سسرال والوں کو ملی تو انہوں نے بچہ مجھے دے دیا۔ بچہ ملنے اور شوہر کے پاس جانے کا اختیار مل جانے کے بعد آپ رضی اللہ تعالی عنہا ایک اونٹ پر اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر تنہا مدینے کی طرف چل پڑی۔ اہل سیر لکھتے ہیں کہ آپ پہلی خاتون تھی جنہوں نے مدینہ کی طرف ہجرت کی۔ فرماتی ہیں کبھی میں تقریباً 3-4 میل ہی چلی تھی کہ عثمان بن طلحہ ملے، پوچھا کہاں جا رہی ہو؟ کہا مدینہ اپنے خاوند کے پاس۔ پوچھا کوئی تمہارے ساتھ ہے؟ جواب دیا نہیں، اللہ کی ذات کے سوا کوئی نہیں ہے۔ انہوں نے میرے اونٹ کی نکیل پکڑی اور آگے چل دیے۔ فرماتی ہیں کہ خدا کی قسم میں نے عثمان جیسا شریف آدمی نہیں دیکھا۔ جب منزل پر اترنا ہوتا تو وہ میرے اونٹ کو بٹھا کر خود علیحدہ درخت کی آڑ میں ہو جاتے، میں اتر جاتی، اور جب سوار ہونے کا وقت ہوتا اونٹ پر سامان وغیرہ لاد کر میرے قریب بٹھا دیتے، میں سوار ہو جاتی۔ اسی طرح ہم مدینہ منورہ پہنچے۔ جب ان کی نظر عمرو بن عوف کی آبادی پر پڑی جو قباء میں تھی تو کہا کہ آپ کے شوہر یہی ہیں، آپ چلی جائیں۔ چنانچہ مجھے سلام کر کے رخصت ہو گئے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہا اس طرح مدینے میں اپنے شوہر کے پاس پہنچ گئی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے 3 دفعہ اسلام کے لیے ہجرت کی اور اسلام کی خاطر گھر بار چھوڑا۔ 2 دفعہ آپ نے اپنے شوہر کے ساتھ حبشہ کی طرف ہجرت کی اور یہ تیسری ہجرت مدینہ کی طرف آپ نے اس حالت میں کی تنے تنہا گھر سے نکلی۔ فرماتی ہیں کہ اس سال جتنی مشقت اور تکلیف میں نے برداشت کی شاید ہی کسی نے کی ہو۔ آپ مدینہ میں پہنچی اور اپنے شوہر کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزارتی رہیں، مگر غزوہ احد کے بعد آپ کے شوہر انتقال فرما گئے تو پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ سے نکاح کیا اور آپ کو ام المومنین کا شرف عطا کیا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، چینل وسیم شہزاد کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔